हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल। मैं हूँ पैडी और मैं हूँ प्रतीक्षा। तो आज हम वीडियो लेके आए हैं। आज हमें एक कमेंट आया था, क्योंकि हम इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जी की सिर्फ वीडियो कर रहे थे, तो ये कमेंट था। तो ये मुफ्ती सलमान अज़हरी जी का बयान होने वाला है। ओरिजिनल चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उनके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और ये हम देखते हैं 30 मिनट का है वीडियो, और हमारे साथ ये आखिर तक देखिए और कमेंट कीजिए, और हमें ऐसे और भी वीडियो सजेस्ट कीजिए। हम उनके बयान के ऊपर रिएक्शन करेंगे। तो चलिए आज का बयान सुनते हैं। चलो। सैयदना आदम अलैहिस्सलाम जब ज़मीन पर आए और फिर हज़रत हव्वा से इनकी मुलाकात हो गई, फिर जब अज़दवाजी ज़िंदगी गुज़रने लगी तो इनकी जो औलाद होती थी उनके मुतालिक ये फरमाया गया है, हज़रत बीबी हव्वा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को रोज़ाना एक लड़के और एक लड़की की विलादत होती थी, रोज़ाना। क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ये मशीयत है, वो चाहे तो 9 महीने में बच्चे को बनाए और चाहे तो 9 घंटे में भी बनाए। वो कादिर मुतलक है। उस वक्त दुनिया की शुरुआत थी, नशो नुमा होना था, इंसानी नस्ल की इर्तिका होना था, जिसकी बुनियाद पर बहुत तेज़ी के साथ उनके बच्चे होते थे। और क़ानून हज़रत आदम अलैहिस्सलाम भी लेकर के आए थे। ऐसे नहीं कि वो दुनिया के शुरू में थे तो कोई कानून नहीं था, नहीं, कानून इलाही उस वक्त भी वो साथ लेकर के आए थे। और आदम अलैहिस्सलाम कोई आम आदमी नहीं, कोई आम इंसान नहीं, बल्कि वो अल्लाह के नबी बनकर आए थे। अल्लाह ने उन्हें नबूवत अता फरमाई। वो दुनिया के सबसे पहले इंसान होने के साथ साथ सबसे पहले नबी भी हैं। उनकी अपनी शरीयत थी, उनके लॉ थे, कानून थे। उनके साथ आदम अलैहिस्सलाम को कुछ किताबें भी दी गई थीं। तो सैयदना आदम अलैहिस्सलाम की शरीयत के जो क़वानीन थे वो उनकी औलाद को उस पर अमल करना लाजिम व ज़रूरी था। उनकी उम्मत कौन है? उनकी औलाद। उनकी औलाद ही उनकी उम्मत थी। और रिवायात बताती हैं कि तकरीबन आदम अलैहिस्सलाम 950 साल तक बाहयात रहे, और एक किताब की रिवायत के एतबार से 1000 साल से ज़्यादा आपकी हयात हुई। उस वक्त आपके औलाद में, औलाद ही नहीं, बेटे बेटियां ही नहीं, पोते पोतियां, नवासे नवासियां, उसके बाद भी पड़ पोते पड़ नवासे भी कई जनरेशन चल चुकी थी। और आपकी उम्मत आपकी औलाद थी। उनकी शरीयत का एक लॉ था, कानून था। शादी कैसे करेंगे? जब सब एक ही बाप और एक ही माँ के बच्चे हैं तो शादी कैसे होगी? तो शरीयत उनकी ये बताती कि आज का लड़का और लड़की जो पैदा हुए हैं वो सगे भाई बहन हैं, और कल जो पैदा हुआ लड़का और लड़की है उनमें से किसी लड़की से वो निकाह कर सकता है। यानी आज एक लड़का और एक लड़की पैदा हुए तो ये आपस में शादी नहीं करेंगे, क्योंकि इनको सगे भाई बहन होने का हुक्म था। आज पैदा होने वाला लड़का कल पैदा होने वाली लड़की के साथ निकाह कर सकता था, और कल पैदा होने वाला लड़का आज जो पैदा हो चुकी है उस लड़की के साथ निकाह कर सकता था। यानी निकाह के लिए सगे उसी दिन के पैदा होने वाले के साथ न होने का हुक्म उनके साथ था। अब मसला ऐसा हुआ कि आदम अलैहिस्सलाम के सबसे बड़े बेटे का नाम हाबील था। हाबील, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बड़े बेटे का नाम हाबील था। हाबील के साथ जो पैदा हुई वो यहूदा थी, और दूसरे दिन जो पैदा हुई वो काबिल, और उसके साथ जो पैदा हुई वो इकलीमा थी। इत्तेफाक ऐसा, इकलीमा नाम की जो लड़की थी, पैदा होने में हो सकता है आगे पीछे हुए हों, लेकिन रिवायात में ये नाम है। इकलीमा नाम की जो बेटी आदम अलैहिस्सलाम की हुई वो बहुत खूबसूरत थी, हसीन व जमील थी। तो कानून के एतबार से पहले दिन जो पैदा हुआ है हाबील, उसका निकाह इकलीमा के साथ होना था दूसरे दिन। लेकिन हुआ ऐसे कि दूसरे दिन जो पैदा हुआ लड़का है काबिल, वो खुद अपनी सगी बहन से मोहब्बत कर बैठा,
اور اس کا دعویٰ یہ تھا کہ یہ میرے ساتھ پیدا ہوئی ہے اور میں ہی اس سے نکاح کروں گا. وہ بہت خوبصورت تھی، لیکن آدم علیہ السلام کی شریعت اس بات کی اجازت نہیں دیتی تھی. شریعت میں یہ تھا، فیصلہ بھی کروایا گیا. آدم علیہ السلام نے کہا دیکھو اللہ کا قانون ہے، اسے ہاتھ میں مت لو، اس کو پھلان دو مت، یعنی حد سے تجاوز نہ کرو. تمہارے حصے میں یہودا آتی ہے، اس سے نکاح کر لو. وہ نہ مانا. پھر آدم علیہ السلام نے دونوں سے کہا کہ تم دونوں اللہ کی بارگاہ میں قربانی دو، جس کی قربانی قبول ہو جائے وہ حق پر ہے. اچھا، پچھلی شریعتوں میں حق اور باطل کو پہچاننے کا ایک طریقہ یہ بھی تھا. اللہ نے فرمایا کہ قربان تأکلہ النار، یعنی قل قد جاءکم رسول من قبلی بالبینات وبالذی وقلتم. یہ آیات جو ابھی ہماری تفسیر میں چل رہی ہیں، چوتھے پارے کی آل عمران کے اختتام میں، جو روزانہ کی یعنی جمعہ سنیچر کی تفسیروں میں، وہیں پر یہ آیت بھی ہے کہ پہلے قربانی کرتے تھے دو جماعتیں، تم بھی بکرا کاٹو تم بھی بکرا کاٹو، اور لے جا کر کے کسی اوپر پہاڑ کے پاس رکھ دیتے تھے اپنی اپنی قربانی. غیب سے آسمان سے ایک آگ آتی تھی، اور وہ آگ کیسی لال کالی نہیں بلکہ سفید رنگ کی آگ آتی تھی، بالکل سفید رنگ کی آگ. اور وہ آگ آ کر جو حق پر ہے اس کی قربانی کو ختم کر دیتی تھی، کھا جاتی تھی، یعنی پھر وہ بکرا غائب ہو جاتا تھا جو حق پر ہے. تو پچھلے انبیاء اکرام علیہ السلام کی امتوں میں اکثر ایسا ہوا ہے کہ جب دو معاملات، دو لوگوں کے درمیان کوئی معاملہ مختلف ہو گیا تو وہ پہچاننے کے لیے قربانی دے کر کسی پہاڑ پر رکھتے تھے. آدم علیہ السلام نے حابیل اور قابیل دونوں سے کہا کہ ٹھیک ہے، قابیل کہتا ہے اکلیما سے ہی نکاح کروں گا، جبکہ یہ حق بنتا ہے حابیل کا، وہ نکاح کرے. تو تم دونوں قربانی دو، اللہ کی بارگاہ سے جو حق پر ہوگا اس کی قربانی قبول ہو جائے گی، اس کی قربانی کو آگ آسمان سے آ کر نگل جائے گی. تو دونوں نے قربانی دی، بکرے ذبح کیے یا دمبے ذبح کیے، اور دونوں نے لے جا کر کھلے زمین پر رکھا اپنے اپنے جانوروں کو ذبح کر کے. تھوڑی دیر کے بعد آسمان سے سفید رنگ کی آگ آئی اور حابیل کی قربانی کو قبول کر لی، جس کا حق تھا. یعنی شریعت میں جیسا تھا ویسی ہی آدم علیہ السلام نے پہلے بھی بتایا تھا. اب وہ قربانی قبول ہو گئی تو اس نے ڈھیٹ پن کیا، سرکشی پر آ گیا. کون؟ دوسرا والا بیٹا قابیل. اس نے کہا میں یہ قربانی کو نہیں مانتا. یہاں سے کفر شروع ہوا. اللہ رب العزت کی طرف سے جب قربانی قبول ہو گئی، شریعت کا انکار کیا، قربانی جو قبول ہوئی اس کا انکار کیا، یہاں سے کفر شروع ہو گیا. اور کس کی بنیاد پر ہوا؟ ایک عورت کے لیے، اس کے حسن و جمال کے لیے اس نے ساری حدیں پھلانگ دی. اس کے بعد آدم علیہ السلام سمجھاتے رہے، وہ نہ مانا. حابیل کا حق ہے، اقلیما کو حابیل سے نکاح کرنے کے لیے دے دو اجازت، یہودا سے تم نکاح کرو، وہ نہیں مانا. پھر ہوا یہ کہ آدم علیہ السلام حج کے لیے روانہ ہوئے تھے یا خانہ کعبہ کے طواف کے لیے. تب ابلیس لعین، شیطان مردود، جو ازل سے آدم علیہ السلام کا دشمن ہوا ہے، جس دن آدم علیہ السلام کی پیدائش ہوئی اسی دن اس کو بارگاہ الہی سے نکال دیا گیا. اللہ نے اسے کیا فرمایا؟ فَخْرُجْ مِنْهَا فَإِنَّكَ رَجِيمٌ. تو اب یہاں سے نکل جا کہ تو مردود ہو گیا. آدم علیہ السلام کی وجہ سے ہی نکالا گیا ہے نا، ابلیس سجدہ نہیں کیا، مردود ہو گیا. تو اب اس نے جو چیلنج کیا تھا رب تعالیٰ سے کہ میں آدم کی اولاد کو گمراہ کر کے رہوں گا، سیدھے راستے پر بیٹھوں گا، جو بھی اس سیدھے راستے پر آئے گا میں اسے گمراہ کر دوں گا. اور یہ کہا اس نے لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ، ان کے یعنی آدم کی پوری اولاد کو میں گمراہ کر دوں گا. اب وہاں سے اس کا کام شروع ہو گیا. حابیل اور قابیل کے درمیان جب اس نے اختلاف دیکھا ایک لڑکی کی وجہ سے، آدم علیہ السلام بھی نہیں تھے، ایک بزرگ کی شکل میں آیا، آ کر کے کہا، قابیل کو چڑھایا بہت کہ اے قابیل تو حق پر ہے، اقلیما سے نکاح تجھی کو کرنا چاہیے، اتنی حسین و جمیل اور خوبصورت
परी पहकर इसको तू छोड़ देगा तो कोई दूसरी तेरे हक में आ जाएगी, जिंदगी गुजारने वाली बात है। बहुत उसे चढ़ाया तो काबिल ने कहा लेकिन ये मेरा भाई मानता नहीं है हाबिल, और शरीयत की बात करता है, क्या किया जाए? तो इब्लीस ने उसे दिखाया कि एक तरीका है, बड़ा सा पत्थर उठाओ और हाबिल के सर पर मार दो, वो मर जाएगा। अब तक दुनिया में मौत नहीं हुई थी किसी की, मौत देखा ही नहीं था उन लोगों ने, सिर्फ अभी बच्चे हो ही रहे थे, जिंदा है अभी सब। तो काबिल को सिखाया इब्लीस ने मर्डर करने का तरीका, कत्ल करने का तरीका। तो हाबिल एक जगह बैठा हुआ था, तो ये काबिल बड़ा सा पत्थर उठाया और पीछे से ले जाकर सर पर दे मारा। सर पर चोट लगते ही हाबिल जगह पर ही खत्म हो गया, उसकी मौत जैसे हो गई। तो अब इसको ये तक मालूम नहीं था कि ये मुर्दे के साथ क्या करना चाहिए, मैयत के साथ क्या करना चाहिए। दुनिया का पहला कत्ल है और पहली मौत है और पहली मैयत सामने है, आदम अलैहिस्सलाम के बड़े बेटे हाबिल की। अल्लाह ताला इसी वाक़े को अब कुरान में जिक्र फरमाता है कि उसको ये मालूम नहीं था। फतव्वअत लहू नफ्सुहु क़त्ल अख़ीही, यानी उसके नफ्स ने उसको भड़काया या शैतान ने भड़काया अपने सगे भाई का कत्ल करने के लिए। कत्ल तो कर दिया लेकिन अब क्या करें समझ में नहीं आया। तो अल्लाह फरमाता है फबअतल्लाहु गुराबन यबहथु फिल अर्द लियुरियहु कैफ युवारी सौअत अखी। दो कौवों को अल्लाह ने भेजा, कौवे को, एक कौवा दूसरे कौवे को ठोंक मारता मारता नीचे तक लाया। वो भी दोनों कौवों में लड़ाई हो रही थी, हूबहू वैसी जैसे इन दोनों ने भाइयों ने लड़ाई की। कौवे लड़ते आए नीचे, एक कौवे ने दूसरे कौवे को ठोंक मारते मारते खत्म कर दिया, दूसरा कौवा मर गया। तो अब इस कौवे ने क्या किया, अपने पैरों से जमीन को खोदना शुरू किया, छोटा सा गड्ढा बन गया। तो इस कौवे को धकेल कर उस गड्ढे में डाल दिया और उस पर कौवे ने मट्टी बंद कर दी, मट्टी लगा दी। तो ये देखा काबिल ने और फिर कहता है काल या वैलता अअजज़तु अन अकून मिस्ल हादल गुराब फअवारी सौअत अखी। कहता है अफसोस, मैं इस कौवे की तरह भी नहीं हो सका कि अपने भाई की लाश को कैसे छुपाऊं, कौवे ने मुझे सिखाया। तब फिर काबिल ने एक गड्ढा खोदा और उसमें हाबिल को दफन कर दिया। ये पहली मौत थी दुनिया में, और नेचुरल मौत यानी जिस तरह से बगैर किसी जुल्म के होती है वो नहीं, सबसे पहली दुनिया में मौत हुई है जुल्म से, कत्ल के जरिए से पहली मौत हुई है। अब यहां से सुनिए, ये तमाम जो मामला हुआ है, तफसीर अगर आप पढ़ेंगे तो उसमें मुफस्सिरीन ने फरमाया ये सारा कत्ल तक ले जाने वाले फितने का सबब क्या था, औरत का हुस्न जमाल। औरत के हुस्न जमाल पर वो ऐसा फरेफ्ता था कि उसे अपने सगे भाई की भी कोई उसकी मोहब्बत याद ना आई, उसने बड़े पत्थर से कत्ल भी कर दिया। इसका मतलब ये हुआ कि दुनिया में सबसे पहला फितना हुस्न जमाल का है, जो अब भी बाकी है, अब भी बाकी है। आज भी दुनिया जिन चीजों के इर्द गिर्द घूम रही है वो या तो माल है, या तो औरत का हुसूल है, या फिर अपनी शहवत की मुकम्मल तकमील करना। 2 से 3 चीजें हैं जिसके इर्द गिर्द पूरी दुनिया घूम रही है। किसी को भी देखें आप, अक्सर इल्ला माशाअल्लाह चंद लोग वो हैं जो अल्लाह की रजा के लिए दुनिया में जी रहे हैं, और अक्सर की कमाई, दौड़ भाग, मेहनत, मशक्क़त सब या तो फिर किसी औरत को राजी करने के लिए या उस औरत को हासिल करने के लिए, या तो फिर माल इतना जमा कर दूं कि मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत या किसी से एहतियाज ना रहे, मोहताजी ना आए। इन्हीं चीज़ों के पीछे तो आज पूरी कायनात लगी हुई है, चंद लोगों को छोड़कर। मेरे अजीज़ों, औरत यकीनन दुनिया में, कायनात में अल्लाह ताला ने उसको जीनत बनाया है, लेकिन उसके लिमिट्स रखे हैं, हुदूद रखे हैं। औरत को जिस वक्त अल्लाह ने पैदा किया जन्नत में, हाँ औरत हम सबकी ज़रूरत है,
ہر مرد کے لیے عورت اللہ نے بنایا ہے. قرآن میں اللہ نے فرمایا یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدۃ وخلق منها زوجها. اے لوگو، اے انسانوں، ڈرو اپنے اس رب سے جس نے ایک جان سے ایک جوڑا بنایا ہے. ہر ایک جان سے ایک اس کا جوڑا بنایا ہے. اتاولے ہوتے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ ملے گی نہیں، پھر اللہ نے بنا کر رکھا ہے. لیکن سنیے، ہماری ضرورت ہے. آدم علیہ السلام جب پیدا کیے گئے پھر کہاں رکھے گئے؟ جنت میں. یہ واقعات آپ نے سنے ہیں. جنت میں کس چیز کی کمی ہو سکتی ہے؟ جنت ساری نعمتوں سے بھری ہے، لیکن اس کے باوجود آدم علیہ السلام کو تھوڑی سی بے چینی تھی. جنت پوری بھری نعمتوں سے ہے، لیکن کوئی اپنے جیسا نہیں تھا وہاں پر. تو انسان کو کوئی دوسرا انسان کی ضرورت ہوتی ہے. تب آدم علیہ السلام کی بائیں پسلی کے پاس سے ایک عورت کو بنایا گیا جن کو حوا کہا گیا. حضرت حوا خوبصورت تھیں. دنیا کی حسین عورتوں میں حضرت حوا کا نام آتا ہے. جنت میں پیدا ہوئی ہیں. یہاں سے اندازہ کرو کہ عورت وہ مخلوق ہے جس کو اللہ نے جنت میں بنایا ہے، جنت میں پیدا کیا ہے. لیکن جب وہ بن کر کے ریڈی تیار تھیں، آدم علیہ السلام سامنے اپنی شکل والی ایک عورت کو دیکھا، یعنی انسان کو دیکھ رہا ہے، تو فوراً بڑھنے کی کوشش کی کہ اس عورت کو ہاتھ لگاؤں. اللہ رب العزت کی طرف سے یہی لمٹ متعین کر دیے گئے. جنت میں لمٹ رکھی گئی. کیا ہے؟ حد اللہ نے بنا دی. اے آدم، چھو نہیں سکتے ابھی اس عورت کو. حوا کو ابھی تم چھو نہیں سکتے. ایک عورت ہے، ایک مرد ہے، کل تو ان کی ہی ہونی چاہیے نا. کوئی اور تو ہے نہیں، وہ دوسرا مرد تو ہے نہیں. آدم ہی کے لیے بنائی گئی تھی، لیکن پھر بھی حکم آ رہا ہے کہ تم چھو نہیں سکتے. پوچھا اے مولا پھر میرے لیے کیسے حلال ہوگی؟ رب نے فرمایا اس کا مہر ادا کرو. مہر ادا کرو. قانون بنایا گیا نکاح کا. اور مہر دینے والا قانون یہ دنیاوی نہیں ہے، یہ جنتی قانون ہے. آج بھی جو ہم اپنی عورتوں کو مہر دیتے ہیں نکاح میں، جنتی قانون ہے. اب وہاں پر مہر کیا دیں؟ آدم علیہ السلام نے رب تعالیٰ سے پوچھا مولا میں مہر دوں کیا چیز؟ کون سی چیز میرے پاس ہے یہاں پر میں مہر دوں؟ سب تو نعمتیں جنتی ہیں. اللہ رب العزت نے فرمایا، یہ تفسیر ساوی میں بھی ہے، شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے مدارج النبوہ میں بھی لکھا ہے. اللہ کا حکم ہوا اے آدم تیری اولاد میں اخیر زمانے میں میرا ایک محبوب نبی پیدا ہوگا. پہلے سے متعین تھا، تیری اولاد میں میرا ایک محبوب نبی پیدا ہوگا. اے آدم اس نبی پر تم 20 بار درود بھیجو، یہ ہوا کا مہر ہو جائے گا. یعنی ہماری ماں کون ہے؟ حضرت حوا. ہمارے باپ آدم. ہماری ماں ہمارے باپ کے لیے حلال ہوئی بھی ہے تو درود کی برکت سے، درود پاک کی برکت سے وہ حلال ہوئی. ہاں آدم علیہ السلام کو حکم ہوا مہر دینے کا، اور آپ نے مہر ادا کیا. اس کے بعد حضرت حوا حلال ہوئی. بتانا یہ چاہتا ہوں کہ جنت میں رکھنے کے بعد بھی رب تعالیٰ نے قانون بنائے ہیں. قانون وہاں پر بن کر کے آئے، اور دنیا میں آنے کے بعد بھی میرے عزیزو عورت اللہ رب العزت نے یقیناً کائنات میں زینت کی شکل میں بنایا ہے. وہ کائنات کا رنگ ہے. اقبال نے کہا ہے وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ. عورت کے وجود سے کائنات کی تصویر میں ایک اچھا رنگ ہے، لیکن اس رنگ کے چھونے کے استعمال کرنے کے آداب سلیقے طریقے شریعت نے رکھے ہیں. اور ایسی ہی ہے کہ تتلی دور سے اچھی لگتی ہے، چھو لو تو اس کا رنگ نکل جاتا ہے. اسے پھولوں کے ارد گرد منڈلاتے ہوئے دیکھو تو اچھی لگتی ہے. اسی طرح سے عورت کے متعلق ہم یہ کہتے ہیں کہ یوں سمجھ لیں کہ عورت اس ریل کی طرح ہے جو پٹری پر ہے. جب تک وہ پٹری کے اوپر ہے، لائنز کے اوپر ہے، ہزاروں لوگوں کو اپنے اوپر سوار کر کے ایک منزل سے دوسری منزل تک لے جاتی ہے. جہاں پٹری سے ایک پہیا بھی اتر گیا تو جتنے اس پر سوار ہیں سب کی جان ہلاکت میں آتی ہے. عورت اسی طرح سے اس لمٹ پر اگر رہتی ہے تو ہزاروں لوگ اس سے نفع حاصل کرتے ہیں.
اس کی اولاد، اس کی نسلوں میں اللہ تعالیٰ برکتیں بانٹتا ہے. لیکن جہاں یہ خیر سے شر کی طرف نکل گئی تو پھر تباہی اور بربادی کا ذریعہ بھی بن جاتی ہے. ہزاروں لوگوں کے ایمان ختم ہوئے حسن و جمال کے پیچھے، کئی متقیوں کا تقوی بھسم ہو گیا عورت کے پیچھے، کئی عبادت گزاروں کی عبادتوں میں خلل پیدا ہو گیا عورت کی وجہ سے. میں ساری عورتوں کے متعلق نہیں کہتا، مرد اگر یہ سوچتا ہے کہ میرے لیے دنیا میں عورت کا حاصل کرنا ہی سب سے بڑا کمال ہے تو یہ غلط فہمی ہے اس کی، یہ خام خیالی ہے. میرے عزیزو، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں یہ دعا کرو، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ. اس دعا کے متعلق مفسرین نے فرمایا جب تم کہو گے ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ، اے ہمارے رب دنیا میں جو سب سے اچھی چیزیں ہیں وہ مجھے عطا کر، دنیا میں جو سب سے اچھی چیزیں ہیں مجھے عطا کر. تفسیر میں لکھا ہے دنیا کی سب سے اچھی چیز نیک بیوی کا مل جانا. خیر متاع الدنیا المرأۃ الصالحہ، نیک عورت کا مل جانا دنیا کی سب سے اچھی چیز ہے. یہ صرف ربنا آتینا بھی پڑھتے رہو گے تو نیک بیوی بھی ملے گی، نیک ہی نہیں خوبصورت بھی ملے گی، خوبصورت ہی نہیں خوبصیرت بھی ملے گی. اس لیے کہ آیت کا جو مفہوم ہے وہ طویل ہے. ہاں، میں بچوں سے بھی، جوانوں سے بھی، سب سے جن کی شادیاں نہیں ہوئی ربنا آتینا فی الدنیا پڑھتے رہو، اچھی بیوی ملے گی. ہاں، اپنے طرف سے اگر ربنا آتنا فی الدنیا کی بجائے آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میرے لیے عورت صرف فیس بک سے ملے گی یا پھر سوشل میڈیا سے ملے گی تو پھر وہ حسنہ میں سے نہیں ملے گی، وہ نہیں ملے گی جس سے تمہارے شرمگاہوں کی حفاظت ہو، وہ نہیں ملے گی جو زندگی میں تمہیں سیراب کر سکے، جس سے تمہارا ایمان کمپلیٹ ہو، جس سے تمہارے گھر آباد ہوں، بلکہ پھر تمہارے خواہشات کے مطابق. اللہ فرماتا ہے انا عند ظنی عبدی بی، میرا بندہ میرے بارے میں جیسا گمان کرتا ہے میں اس کے ساتھ ویسا ہی سلوک کرتا ہوں. چور کو بھی اللہ رزق دیتا ہے نا، لیکن وہ کس راستے سے؟ حرام راستے سے کھا رہا ہے. رزق سب کو مل رہا ہے، چور کو بھی مل رہا ہے اور حلال کمانے والے کو بھی، لیکن دروازہ اس نے چوری کا پکڑا اور اس نے محنت کا پکڑا. اسی طرح عورت سب کو ملے گی، جس نے اللہ رب العزت کے دروازے کو کھٹکھٹایا اور نیک بیوی مانگی اسے بھی دی جائے گی، اور جس نے فحش طریقے سے سوچا اسے اسی راستے سے دیا جائے گا اور وہی مال دیا جائے گا. اس لیے میرے عزیزو، کل زندگی عورت کے پیچھے خرچ کرنا نہیں ہے. ہماری پوری محنتیں، بلکہ بہت سارے نوجوان اسی فکر میں اپنے دن و رات گزارتے ہیں، اسی فکر میں ان کی محنتیں. کچھ لوگ تو صرف اس لیے کما رہے ہیں کہ نئی نئی دلہن کو گفٹ دیا جائے، ان کو گفٹ پیش کیے جائے، ان کو راضی کرے. اور ایک بات یاد رکھنا، صرف بیوی کو نہیں، اور بچیاں بھی، عورتیں بھی ان سے سنیں کہ اگر تم یہ صرف انسانوں کو راضی کرنے کے لیے دن و رات محنت کر لو، ایک پکی بات کہ تم میں سے کوئی کبھی راضی نہیں ہو سکتا، کبھی پیٹ نہیں بھر سکتا. اور یعنی پھر حل کیا ہے، علاج کیا ہے؟ کہا دونوں مل کر اللہ کو راضی کرنے پر لگ جاؤ، اللہ تم دونوں کو آپس میں راضی رکھے گا. اللہ کو راضی کرنے پر لگ جاؤ، پھر اللہ تم دونوں کو بھی راضی رکھے گا. ہمارے دلوں کا اطمینان اللہ تبارک و تعالیٰ کے دست قدرت میں ہے. مولا جسے چاہے بے قرار کر دے اور جسے چاہے اطمینان کی دولت عطا کرے. تو یہ تمام چیزیں. اب یہاں سے ایک اور قاعدہ بتا دوں میں آپ کو. دنیا کا سب سے پہلا قتل ہوا، دنیا کا سب سے پہلا مرڈر ہوا ہے، کس کی وجہ سے؟ ایک عورت سے نکاح کرنے کی غرض سے، اور وہ بھی کسی انجان آدمی کا نہیں، سگے بھائی کا ہوا، سگے بھائی کا قتل ہوا. اب حدیث پاک سنیے، فرمایا میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے، جس نے کوئی برا طریقہ اختیار کیا، کوئی برا طریقہ شروع کیا، تو اللہ حضور فرماتے ہیں اس برے کام کے شروع کرنے کا گناہ تو اس پر ہے ہی، اس برے کام کے ساتھ جتنے لوگ چلتے رہیں گے اس کام پر، ان سب کا گناہ بھی شروع کرنے والے کو دیا جائے گا. خدا را کبھی کوئی اپنے سے برا کام شروع مت کرنا. بعض لوگ تو فخر سے کہتے ہیں یہ جو چیز ہے نا یہ میں نے شروع کیا ہے. تم نے شروع کیا ہے وبال، اور جب تک یہ چلتا رہے گا گناہ
तुम्हें उन सब के गुनाह के बराबर भी सब तुम्हारी कब्र में वो आमाल वो विज्र दिया जाता रहेगा। मन सन्न सुन्नतन हसनतन फलहु अजरुहा व अजरु मन अमिल बिहा वला युनक़सु मिन उजूरिहिम शैआ व मन सन्न सुन्नतन सय्यअतन फलहु विज्रुहा व विज्रु मन अमिल बिहा वला युनक़सु मिन विज्रिहिम शैआ औ कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हदीस पाक है, हुजूर फरमाते हैं जिसने नया तरीका ईजाद किया उस नए तरीके के कायम करने का सवाब तो उसे मिलेगा, और उस नए तरीके पर जितने लोग अमल करते रहेंगे उन सब का भी सवाब उसे दिया जाएगा। अमल करने वालों के सवाब में कोई कमी नहीं होगी, उनको उनका मिलेगा, लेकिन उतना ही शुरू करने वाले को भी मिलेगा। मिसाल के तौर पर तरावी की नमाज होती थी हुजूर के जमाने में भी, लेकिन जमात से कायम करने वाले हजरत उमर फारूक हैं। सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने ज़माने में तरावी की जमात बनाई, एक इमाम मुंतखब किया और पीछे लोगों को खड़ा किया सफ़ों में और जमात कायम की। उनकी जमात बना देने के बाद से लेकर तकरीबन 14 सदियां गुजर गई, 1400 साल गुजरने को आ गए। आज तक जमात से तरावी हर साल होती है, एक इलाके में नहीं, पूरी दुनिया में जहां जहां मुसलमान हैं तकरीबन सब जगह तरावी की जमात कायम होती है रमजानों में। तो अब अंदाजा करो उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जमात शुरू किया था, शुरू करने का तो सवाब है ही, करोड़ों मुसलमान जो जमात से पढ़ते इन सब का सवाब उमर फारूक को मिलता रहेगा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक काम शुरू किया और उस पर जितने अमल कर रहे हैं इसका सब सवाब, कयामत तक जो भी अमल करेंगे वो सवाब तो मिलता रहेगा। लेकिन ये टेंशन ना लें कि हमको मिलेगा कि नहीं मिलेगा, हमको सब मिलेगा और हमारे सवाब के बराबर ही उनको भी मिलेगा। साथ ही अगर किसी ने बुरा काम शुरू किया, कोई बुरा तरीका इख्तियार किया, हराम काम की बुनियाद डाली, फिर उसके बाद उस काम पर जितने लोग चल पड़े उन सब का गुनाह भी उस शुरू करने वाले को दिया जाएगा। जैसे कि फरमाया गया दुनिया में जो भी कत्ल करेगा कत्ल का गुनाह तो उसके सर पर है ही, लेकिन जितने भी कत्ल होंगे अब कयामत तक सब कत्ल का गुनाह काबिल को भी जाएगा। सबसे पहले कत्ल किसने किया? काबिल ने, तो सारे कत्ल का गुनाह उसके सर पर भी जाएगा। लेकिन ये ना सोचें कि सब गुनाह उस पर जा रहा है, हमको नहीं मिल रहा है। तुम्हें तुम्हारे करने का गुनाह तो होगा ही, लेकिन उतना ही गुनाह शुरू करने वाले का भी है। इसलिए यहां पर खुदारा कभी भी अपनी जिंदगी में कोई ऐसा काम होने ना पाए कि आपका देखा देखी फिर आपके नीचे वाली जो बाद वाली जनरेशन है वो भी उस बुरे काम में मुब्तला हो जाए। मिसाल के तौर पर किसी नौजवान ने कान में बालियां पहनना शुरू किया, हाथ में चूड़ियां पहनना शुरू किया, नाक में नथनी पहनना शुरू किया, हराम काम थी, हराम है। औरतों से शबाहत इख्तियार करना, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह की मखलूक में सबसे बदतरीन मखलूक है वो जो मर्द औरतों से मुशाबहत इख्तियार करते हैं और जो औरतें मर्दों की तरह लिबास पहनती हैं, दोनों पर अल्लाह की लानत है। लेकिन जिसने ये शुरू किया उसने एक ऐसा बड़ा गुनाह शुरू किया कि इसका देखा देखी जितने भी वो गुनाह करते जाएंगे उन सबको भी वो गुनाह मिलेगा और उतना ही गुनाह शुरू करने वाले को भी मिलेगा। मेरे अजीजों, लोग नए नए तरीके शुरू करने जा रहे हैं। आज फैशन के नाम पर बाज़ाब्ता क्लासें लगती हैं, बाज़ाब्ता ऑफिसेस हैं फैशन डिज़ाइनर लोगों की, कि एक नया नया तरीका इख्तियार किया जाए, शुरू किया जाए। कभी सतर दिखाने वाला, कभी नंगेपन का फैशन शुरू करें। तो जो भी इसमें मुलव्विस है वो एक हराम काम की बुनियाद डाल रहा है और उसका गुनाह अल्लाह बेहतर जाने कयामत तक कितने लोग अमल करेंगे, सबका गुनाह तुम्हारे सर पर आएगा। क्या ही अच्छा होता मुसलमानों में कि आप में से कोई ना कोई ऐसा नया काम शुरू करते जो सवाब का है। सो गाइज, बहुत ही अच्छा ये वीडियो था और हमने देखा कि कैसे अपने भाई की कत्ल की सिर्फ एक लड़की के हुस्न की वजह से। तो बेसिकली उन्होंने पहले से बताया कि हज़रत आदम थे जो सबसे पहले इंसान थे, उनके 2 बेटे थे। पहले बेटे का नाम हाबिल था और दूसरे का
काबिल। हाँ, तो इस्लाम में है कि एक दिन जो पैदा होते हैं उनके साथ पहले सगाई नहीं दिन होती। जो हाँ, पहले दिन जो पैदा हुआ, एक लड़का और एक लड़की पैदा हुए, उसकी नहीं, हाबिल और उसके साथ जो मतलब उस यहूदा। दिन जो लड़की पैदा हुई उसका नाम यहूदा थे, और दूसरे दिन काबिल पैदा हुआ, उसके साथ वाली एक लड़की। लीना थी। हाँ, और तो हबील और यहूदा की शादी नहीं हो सकती, ऐसा उन्होंने कहा था। हाबिल और यहूदा की शादी होगी नहीं होगी, और हाबिल और एक लीना की शादी शादी होगी। होगी, ऐसे ही उन्होंने बताया था। तो काबिल का मानना ये था कि उसको प्यार हो गया था, मोहब्बत हो गई थी इकलाना से, और वो उससे शादी करना चाहता था, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता। अल्लाह के कुछ नियम कानून होते हैं, ऐसा हज़रत आदम ने बताया। तो वो मान ही नहीं रहा था, इसलिए हज़रत आदम ने उनको एक ऑप्शन दिया कि आप कुर्बानी कीजिए अल्लाह से। तो उन्होंने अपनी कुर्बानी लेके आए। तो सबसे पहले कुर्बानी एक्सेप्ट की हाबिल की। तो ये होता है कि हाबिल का ही शादी होगा इकलीना से। तो ये सुन के मतलब वो दुख हो गया, क्योंकि उसको ये डिसीज़न मंजूर नहीं था। तो उसके बाद जब हज़रत आदम हज के लिए चले गए, तब एक शैतान आ गया था, इब्लिस नाम का शायद, हाँ, उसने उसको उकसाया काबिल को, और बताया कि तुम्हारी शादी होनी चाहिए थी इकलीना से। और उसने बहुत उकसाया उसको, और उसके भाई के ख़िलाफ़ उसने उसको एक ऑप्शन दिया कि उसकी जान ले लो। तो सबसे पहले उसने एक बड़ा सा पत्थर लिया शैतान के कहने पर, और अपने भाई के सिर पर डाला, और उसकी मौत हो गई। तो वो सबसे पहला जो इंसान इस धरती पर मर गया, हाँ, मौत हो गई उसकी, तो वो हाबिल था। तो उनको पता भी नहीं था कि उसके बाद, मौत के बाद क्या करते हैं। तो उसको एक कौवे ने शायद उसको सलाह दी, ऐसा आगे था। तो बहुत ही अच्छा ये बयान था, और ज़बरदस्त बयान था ये। हम इनके वीडियो पर और भी रिएक्शन करेंगे। पहला ही वीडियो था, लेकिन मुझे बहुत अच्छा लगा। हाँ, बहुत अच्छा है। इन्होंने बहुत अच्छा, कितने अच्छी तरीके से इन्होंने समझाया है। तो बहुत ऐसे हम रिएक्शन वीडियो करेंगे। आप कमेंट करके बताइए और सजेशन दीजिए हमें, हम कौन सी वीडियो पर रिएक्शन करना चाहेंगे। तो ताकि उस वीडियो पर हम रिएक्शन कर सके। तो मुझे तो ये वो वीडियो बहुत अच्छा लगा। आपको कैसे लगा? बताइए कमेंट करके, और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं ऐसी एक अगली वीडियो में।